अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। अगर कोई खातून खूबसूरत हो, टैलेंटेड हो, वेल स्पोकन हो और फिर उसका ताल्लुक अगर शो बिज़नेस से हो और सबसे बढ़कर ये कि अगर वो अपनी पसंद की शादी नहीं बल्कि शादियाँ करती हो, और उससे भी बढ़कर ये कि वो तमाम शादियाँ जो हैं वो लव मैरिजेज़ हों, और उससे भी बढ़कर ये कि वो शादियाँ किसी से भी हो रही हैं, तो लोग जो है ना बहुत ज़्यादा इनसिक्योर हो जाते हैं ऐसी लेडी से। और ख़ास तौर पर पाकिस्तानी माशरे में, पाकिस्तानी कल्चर में बहुत ज़्यादा ऐसी खातून को बुरा समझा जाता है। हालांकि इस्लाम जो है वो औरत को इस बात की इजाज़त देता है कि वो अपनी मर्ज़ी से शादी कर सकती है, लेकिन पाकिस्तानी कल्चर के अकॉर्डिंगली ऐसी औरत को अपने लिए एक ख़तरा तस्वुर किया जाता है। और मैं ऐसी ही आज एक एक्ट्रेस के बारे में बात करने जा रही हूँ। पाकिस्तान की मशहूर एक्ट्रेस हैं और बहुत कम लोगों को पता है कि पीटीवी से जब उन्होंने अपने काम का आगाज़ किया था तो दरअसल उन्होंने अदाकारी से अपने काम का आगाज़ नहीं किया था, बल्कि वो क्या थी वो मैं आगे चल के बताऊंगी। लेकिन अब जनाब उन्होंने पीटीआई के एक अहम वज़ीर से शादी कर ली है, और वो शादी कब हुई है उसके बारे में उन्होंने खुद ही एक शो के अंदर जब आकर बात की तो लोगों ने और ज़्यादा उनके ऊपर तनकीद करना शुरू कर दी। हालांकि उन्होंने अपने माजी के बारे में बातें बताई थी, लेकिन लोगों ने और ज़्यादा उनके ऊपर बात उस वक्त करना शुरू कर दी जब उन्होंने ये कहा कि कुछ ही अर्सा पहले उन्होंने एक जो पीटीआई के वजीर बशीर से शादी की है, तो अपने नवासे को गोद में लेकर वो दुल्हन बन के बैठी हुई थी। जिस वक्त उन्होंने सिग्नेचर्स किए तो उनके निकाह में उनका अपना ही बेटा जो है वो गवाह के तौर पे पेश हुआ, तो लोगों ने और ज़्यादा उनको तनकीद का निशाना बनाया और बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी क्रिएट हुई। और इससे पहले भी उनके बारे में लोग जो उनके कैरेक्टर को लेकर बहुत ज़्यादा बातें करते रहे हैं। 11 साल तक उन्होंने नशे का, शराब की बोतलों का आई थिंक कोई केस भी भुगता है। वो क्या मामला है वो तो मैं आपको अलग चल के बताती हूँ। लेकिन इनकी 3 शादियों के बारे में, जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पे पढ़ लिया, जी हाँ मैं बात कर रही हूँ अतीका ओडू के बारे में। अतीका ओडू जो है पाकिस्तान की वेटरन एक्ट्रेस हैं, काफ़ी वेल स्पोकन है, अच्छा बोलती हैं, लेकिन इनकी रिप्यूट कुछ इस तरह की है कि जब भी मीडिया में कहीं जाती हैं तो लोग इनके बारे में अगर कुछ नहीं भी कहते तो इनको बड़ी अजीब सी नज़रों से देखते हैं। और वो अजीब सी नज़रें जो है ना वो 2-3 तरह की होती हैं जो मैंने महसूस की हैं। एक तो नज़रें वो होती हैं जो तमस्खराना होती हैं, एक नज़रें वो होती हैं जो गम गुस्से वाली होती हैं, थोड़ी सी जेलसी वाली होती हैं, थोड़ी सी इस तरह से होती हैं कि ये खातून जो है ना ये वो है जो हमारे रिचुअल्स को, हमारे नॉर्म्स को, हमारे ट्रेडिशंस को तोड़ने वाली है। और एक उनको देखकर जो लोगों की निगाहें मैंने महसूस की हैं ख़ासतौर पे ख़वातीन की, कि वो बहुत ही इनसिक्योर फील करती हैं उनको अपने साथ अपनी सोसाइटी में, औरतों की सोसाइटी में बिठाते हुए, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि ये वो खातून है जो किसी के भी शौहर के ऊपर कब्जा कर सकती हैं। अब ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है क्योंकि अतीका ओडू के बारे में ये मशहूर है कि उनको जो भी शख्स पसंद आते हैं वो उनसे शादियां कर लेती हैं। तो अब अल्लाह माफ़ करे ये जो अल्फाज मैं बोल रही हूँ ये मुझे नहीं बोलने चाहिए, लेकिन अब ये न्यूज़ है तो न्यूज़ का हिस्सा है तो मुझे आपको ये बतानी पड़ रही है। आप सब लोग जानते हैं कि अतीका ओडू एक ऐसी अदाकारा हैं जिन्होंने सबसे पहले लोग सिर्फ इनको एक्ट्रेस के तौर पर जानते हैं, लेकिन आप बहुत कम लोग ये जानते हैं कि इनकी जब पहली तलाक हुई थी तो उस वक्त इनके 2 बच्चे थे और 2 बच्चों की कफालत का जिम्मा इनके सर पे था। इसलिए इन्होंने ये फैसला किया था कि पीटीवी से अपने करियर का आगाज़ करेंगी। तो किसी जानने वाले ने जब इनको पीटीवी में नौकरी दिलवाई थी तो पीटीवी में जो सबसे पहले ये आई थी, जो इनकी डेजिग्नेशन थी वो अदाकारी के तौर पे नहीं थी, बल्कि ये वहाँ पर मेकअप आर्टिस्ट के तौर पे आई थी, ये हेयर स्टाइलिस्ट थी वहाँ पर। और फिर उसके बाद वहाँ पर क्योंकि इनकी शक्ल अच्छी थी, बोलती अच्छा थी, तो वहाँ पर किसी ने फेवर इनके लिए ये की थी कि उन्होंने इनको वहीं पे पीटीवी के अंदर ड्रामाज में अदाकारी के लिए जो है वो काम करने का चांस दिया था। और फिर आप सब लोगों को पता है कि दश्त जैसे ड्रामे में उन्होंने काम किया, सितारा और मेहरुन्निसा, निजात, इस तरह के बहुत सारे उनके ड्रामाज हैं जिसमें उन्होंने अपना नाम बनाया। अब जनाब इससे पहले इनकी शादियों के बारे में सिर्फ र्यूमर्स थी, लेकिन अब रिसेंटली इन्होंने एक शो के अंदर शिरकत की, मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ लफ्ज़ बलफ्ज़, जिसमें उन्होंने ये इंकशाफ किया कि उन्होंने 3 शादियाँ की हैं और क्यों की हैं। और ये जो सबसे बड़ी बात उन्होंने की ना कि तीनों शादियाँ उन्होंने अपनी पसंद से की, तीनों को उन्होंने खुद प्रपोज किया, तो इस पे जो है ना लोगों ने उनको बहुत ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया। अब ये सारा सिलसिला जो है वो मैं आपको बता देती हूँ कि जैसे मैंने आपको बताया कि पीटीवी में जब वो सबसे पहले आई थी तो उस वक्त उनके 2 बच्चे भी थे जब वो हेयर स्टाइलिस्ट थी, और उस वक्त वो तलाकशुदा थी, और वो कहती हैं कि उस वक्त जो है वो मेरे ऊपर मेरे बच्चों की जिम्मेदारी थी। अब हम बात कर लेते हैं कि अतीका ओडू ने पहली शादी के बाद दूसरी शादी किससे की थी और वो शादी क्यों नाकाम हुई थी। अतीका ओडू ने ये बताया था कि जब उनकी पहली शादी हुई तो उसके बाद उनको ये महसूस हुआ था कि अभी वो बहुत यंग है, उनके ऊपर 2 बच्चों की जिम्मेदारी है, इसलिए उनको दूसरी शादी करनी चाहिए। उन्होंने ये तो नहीं बताया कि जो दूसरी शादी उन्होंने की उनका ताल्लुक जो है वो शोबिज से था या वो कौन शख्स थे, क्योंकि वो पीटीवी में काम कर रही थी तो हो सकता है कि कलीग वगैरह भी हो, लेकिन वो कहती हैं कि उनके साथ उनकी जहनी हम आहंगी जो है वो बिल्कुल भी नहीं थी।
اس کے بعد وہ کہتی ہیں کہ جب ان کی 2 شادیاں ناکام ہو گئیں تو اس کے بعد انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اب وہ تیسری شادی کریں گی. تیسری شادی انہوں نے جس شخص سے کی ہے اب وہ شخص جو ہے ان کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے. سمر علی خان جن کے ساتھ انہوں نے شادی کی ہے، سمر علی خان کے بارے میں اگر میں آپ کو بتاؤں تو وہ فارمر ممبر آف پروونشل اسمبلی سندھ کے رہ چکے ہیں. اور میں آپ کو ساتھ میں یہ بھی بتا دوں کہ اس وقت جس پارٹی میں وہ ہیں وہ ہے جی پاکستان تحریک انصاف، اور یہ پیدا ہوئے تھے جناب 1955 میں، اور اس وقت ان کی عمر جو ہے وہ 70 سال کے لگ بھگ ہے، 70 کے قریب ہے، اور مری سے ان کا تعلق ہے، اور پولیٹیشین بھی ہیں، بہت بڑے بزنس مین بھی ہیں. عتیقہ اوڈو کے بارے میں لوگوں نے اس وقت زیادہ تنقید کی جب انہوں نے اپنی تیسری شادی کے بارے میں لوگوں کو بتایا. انہوں نے جب یہ کہا کہ جناب ایک دن وہ اپنے موجودہ شوہر کو اپنے ساتھ کافی پر لے گئیں اور انہوں نے کہا کہ میرے ساتھ کافی پینے کے لیے چلو، اور انہوں نے اس وقت بھی لوگوں نے اس کو بہت زیادہ ویئرڈ سمجھا جب انہوں نے یہ کہا کہ جی میرا بیٹا جو ہے وہ کافی عرصے سے نوٹ کر رہا تھا کہ ہمارے بیچ میں نزدیکیاں جو بہت زیادہ بڑھتی جا رہی ہیں، تو میرا بیٹا میرے پاس آیا اور میرے بیٹے نے کہا کہ اب آپ لوگوں کو شادی کر لینی چاہیے. اس کے اوپر وہ کہتی ہیں کہ میں پھر سمر کو اپنے ساتھ لے کر گئی اور وہاں پہ میں نے ان کو کہا کہ میں آپ کو کافی پلاتی ہوں، اور کافی کے دوران جو ہے میں نے ان سے بات کی اور میں نے ان سے کہا کہ کیا آپ مجھ سے شادی کریں گے، جس پہ وہ اچانک سے گھبرا گئے کیونکہ ان کو لگا کہ ایک خاتون کسی کو اس طرح سے کہہ رہی ہے. لیکن تھوڑی دیر کے بعد انہوں نے ہاں میں سر ہلا دیا اور انہوں نے ان کے ساتھ شادی کر لی. حالانکہ عورت کا یہ اسلامی حق ہے کہ وہ جس کے ساتھ شادی کرنا چاہے کر سکتی ہے، لیکن کیونکہ ہمارا معاشرہ اس طرح کا نہیں ہے وہ اس لیے اس طرح کی چیزوں کو ایکسیپٹ نہیں کرتا، بلکہ اس طرح کی عورتوں کے بارے میں بہت ہی برا بھلا کہا جاتا ہے، ان کے کیریکٹر پہ انگلیاں اٹھائی جاتی ہیں، ان کو رنگ باز کہا جاتا ہے. اور خاص طور پہ ہمارے معاشرے میں اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کیا جاتا کہ کوئی عورت مرد کو پرپوز کرے، اور اس سے بھی بڑھ کر یہ کہ اگر کوئی آدمی جو ہے وہ پہلے سے شادی شدہ ہو اور کوئی اور عورت شادی شدہ ہو اور وہ اس کو لے جائے اپنے ساتھ اور اس طرح کی. تو اس وجہ سے جو انہوں نے اپنا یہ واقعہ شیئر کیا لوگوں کے ساتھ، انہوں نے سوچا کہ لوگ ان کو اپریشیٹ کریں گے، لیکن لوگوں نے ان کو بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا. لیکن یہاں پر میں ایک اور بات کر دوں کہ سمر علی خان کے ساتھ جو ان کی شادی ہوئی ہے اسے لوگ سمجھ رہے ہیں کہ وہ حال ہی میں یا حالیہ سالوں میں ہوئی ہے. جی نہیں، ان کی شادی کو 1 ڈیکیڈ گزر چکا ہے، یعنی کہ 11واں سال ہے ان کی شادی کو. اس سے پہلے عتیقہ اوڈو یہ کہتی رہی ہیں کہ ان کے اوپر بھی بڑے ظلم و ستم ہوئے ہیں، انڈسٹری میں لوگوں نے ان کو بہت مس یوز کرنے کی کوشش کی. انہوں نے کہا کہ عورت کا یہ حق ہوتا ہے کہ اگر اس کی ذہنی ہمانگی کسی مرد سے نہیں ہو رہی تو وہ اس کو چھوڑ کر اگلی شادی کر سکتی ہے، اور اگلے مرد سے بھی نہیں ہو رہی تو اس سے اگلے مرد سے بھی کر سکتی ہے. اس پہ بھی لوگوں نے کافی زیادہ تنقید کی ہے. میں چاہوں گی کہ اگر میں ان کے کچھ چنکس آپ کو سنوا سکوں کہ وہ کیا کہتی ہیں تو سنیے. ہم نے مولوی صاحب کو ایک طرف بٹھا دیا اور بیٹھ کے ادھر میرا نکاح پڑھ رہے ہیں، میرا نواسا میری گود میں، نیفیوز نیسے سامنے بیٹھے ہیں سارے. They were all giggling watching کہ خالہ marrying for a third time and I thought this has to go down in somebody's history. جھاڑو بھی مار کے کما سکتے ہیں. It's better than being in an abusive relationship. جی تو جناب اب ہے جناب آپ لوگوں کی باری. آئیے کامنٹ سیکشن میں بتائیے کہ کیا آپ کو یہ سب پتا تھا، اگر پتا تھا تو کتنا پتا تھا، کتنا نہیں پتا تھا، کون سی خبر آپ کے لیے نہیں تھی. اور عتیقہ اوڈو کے اوپر جو لوگ تنقید کر رہے ہیں آپ ان کے حق میں ہیں یا آپ ان لوگوں کے حق میں ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ عورت کا حق ہے وہ اپنا حق استعمال کر سکتی ہے. جو کچھ بھی آپ لوگ سوچتے سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں آئیے شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.